नाज़रीन वेलकम बैक। वक्फे से पहले सदीकुल फारूक साहब ये कह रहे थे कि प्रूव नहीं हुआ। मसला ये है कि पाकिस्तान में तो कभी भी कुछ किसी पे प्रूव ही नहीं हुआ। मिनिस्टर्स पे करप्शन की बात है, प्रूव नहीं होती। 3 साल प्रेसिडेंट को रगड़ा गया है, उन पे भी कोई चीज प्रूव नहीं है, वो भी बिल्कुल सही कहते हैं। इस लिहाज से वजीर आजम के बारे में तरह तरह की बातें की जा रही हैं, प्रूफ कोई नहीं मिल रहा। रेमंड डेविस के ऊपर है कि सेल्फ डिफेंस है, ये कत्ल किया, प्रूफ कोई नहीं है। जिन लड़कों को मार दिया पुलिस कहती है ये कातिल थे, प्रूफ कोई नहीं है। ये मतलब ये डाकू थे, प्रूफ कोई नहीं है। तो मतलब प्रूफ तो फिर यहाँ पे किसी भी चीज का नहीं है। मैंने ये अर्ज किया था कि पीपल्स पार्टी की हाईकमान ये कहती है कि इस गवर्नर पर अभी साबित तो नहीं हुआ। अब दूसरी आप क्या कहते हैं? मैं कहता हूं, आप मानते हैं ना? फिर नहीं, मैं आप लोग मानते हैं इस आर्गुमेंट को? मैं 2 बातें कहता हूं। आप ये मैं ये है कि क्या हमारा इख्तियार है गवर्नर का तकर्रुर का? आपने देखा सलमान तासीर के दौर में क्या हुआ वहां। अब ये गवर्नर साहब आए हैं, अगर कोई ये चाहता है कि हम पहले दिन से कुल्हाड़ा उठा के इनके सर पर मारे तो हम ये नहीं करेंगे। हम उन्हें मौका देंगे। आपको आर्गुमेंट दिया कि प्रूफ नहीं है, हम उन्हें मौका देंगे तो हमने अदालत लगानी है। उनका जो वकाला का जो काउंसिल है, क्या काउंसिल है जी? नहीं, पहले पूछे काउंसिल मौका किस चीज का देंगे? मौका किस चीज का देंगे? अच्छा नहीं, एक और भी इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग बात है। नहीं, किस चीज का मौका देंगे? आर्गुमेंट मान लिया ना उनको, अगर गवर्नर को लगाने का इख्तियार मुस्लिम लीग नून का होता, मेरी बात सुन लीजिए। देखिए ये बहुत अच्छा फोरम है डॉक्टर साहब, आपका प्रोग्राम बड़ा जो है उसमें शोर शराब नहीं होता। मैं ये अर्ज करूंगा कि अगर हमने मुकर्रर किया, अगर हमने उन्हें मुकर्रर किया है तो आप हमें पकड़ें। सदर ने मुकर्रर किया, आते ही अगर आप चाहें कि हम इसके खोसा साहब के सर पर कुल्हाड़ा मारे तो हम नहीं मारेंगे। खोसा साहब को चले, मैं खोसा साहब के खिलाफ नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ, आप कह रहे हैं इन्होंने ये कहा कि प्रूफ नहीं है, उन्होंने कहा और इस बुनियाद पर उन्होंने इनका तकर्रुर कर दिया। पीपल्स पार्टी वालों ने कहा ना, और उन्होंने तकर्रुर कर दिया। पीपल्स पार्टी वालों ने, वो तो 3 साल से प्रेसिडेंट भी कह रहा है कि कोई नहीं है मेरे खिलाफ। क्या हम इस गवर्नर को निकाल दें? आप मुझे ये बताएं, क्या हम गवर्नर को निकाल सकते हैं? आप ये बता दें। मेरे सवाल का जवाब आप दें। 1 मिनट, मेरे सवाल का जवाब आज है, क्या हम गवर्नर को निकाल सकते हैं? प्रॉब्लम ये है, झंडे में डाल के भेजा, शो डालने से कुछ नहीं होगा। 2-3 सवाल है। मेरा थीसिस क्या है? मेरा थीसिस ये है कि सारे इकट्ठे हैं। एएनपी शामिल है, वो अपनी उसकी लॉटरी निकली हुई फ्रंटियर में, उसने वहां लूट मचाई हुई है। इन्होंने पंजाब में लूट मचाई हुई है, इन लोगों ने सेंटर में मचाई हुई है। इशू क्या है? बात है जमहूरियत की बात करते हैं। जमहूरियत किसके लिए? जमहूर के लिए। आम आदमी का मसला क्या है? उसको इंसाफ मिले, उसको बिजली मिले, उसको रोटी मिले। वो इसलिए नहीं मिला कि इनको वजारतें में कितने 20 लोग वजीर हैं कि 15 लोग वजीर हैं। अगर उनको सब कुछ मिला है, हमारी तरफ से 400 की कैबिनेट बना लें, वो इशू नहीं है। और ये बड़ा कन्वीनियंट इन्होंने सदीक साहब ने वो चेंज कर दिया सब्जेक्ट। हमने अपॉइंटमेंट की तो बात ही नहीं हो रही भाई, बात हो रही है आर्गुमेंट की, बात हो रही है उस आर्गुमेंट की। आपने कहा आपकी शर्त है कि बुरी शोहरत के हामिल लोग कैबिनेट से भी हटाएं। खाली ये नहीं कि जो करप्ट हैं, करप्ट और बुरी शोहरत के हामिल लोग आप ना कैबिनेट में लाएंगे और आप उनको सरकारी अफसरों को हटाएंगे। जहां इनको सूट करता है वहां बुरी शोहरत का हमल साइड पे हो जाता है और ये हर दलील मान लेते हैं जदर साहब की। आपकी क्या ब्रेन वेव है कि इन्होंने क्यों किया कॉम्प्रोमाइज? इनको तो इन्होंने अंदर सुख का सांस लिया। मैं ये नहीं कहता कि खुशी है इनको के तासीर के मरने की, लेकिन हर क्राउड की सिल्वर लाइनिंग है। इनका ख्याल था एक वर्केबल आदमी आ गया, तासीर से हमारे बिल्कुल नहीं बात बनती, चलो इससे वर्किंग रिलेशनशिप हो जाएंगी। लेकिन हर बंदा फ्रेंडली होता है। जो जितना बंदा 2 नंबर होगा उतना ज्यादा, उससे बेहतर दोस्त आपको कोई नहीं मिलेगा। जितना ईमानदार आदमी होगा उतना रूखा होगा, उतना बड़ी तल्ख बात है। पाकिस्तान में इदारे नहीं, फौज ने इदारे 4 मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर ने तोड़े हैं। बड़ी मुश्किल से आके एक अदलिया का इदारा बना है। खुदा के लिए इदारे बनने दें, करप्शन भी खत्म होगी। लेकिन अगर आज जिस अखबार को ये नुमाइंदगी करते हैं वो अखबार प्री पार्टीशन कायम हुआ, आज वो इतना बड़ा इदारा बना है। आज पाकिस्तान में टूटी फूटी जमहूरियत इन 3 सालों में सामने आई है। हम ये नहीं कहते इन लोगों के पास वो विजन नहीं था, वरना ये परवेज मुशर्रफ का गंद कम करते ही बात सुन लें, उस अखबार ने इतना बड़ा इदारा बनने की कुर्बानियां दी हैं। मैं ये कह रहा हूं कि उसको वक्त वहां इस्लामान रही है, सिस्टम एक रहा है, उसको 70 साल लगे हैं। 70 साल। 1 मिनट ले लें, एक ही है। मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मालिक साहब जो है वो टारगेट ओरिएंटेड करप्शन अब सवाल बात ये है कि जितने एलिगेशंस इल्जामात हर शोबा जिंदगी में से सबसे ज्यादा इनके शोबे में भी सारे फरिश्ते नहीं बैठे, और वहां पे भी मीडिया के अंदर भी ऐसे एलिमेंट्स और कल्प्रिट्स हैं
کہ جہاں پہ جن کے دامن صاف نہیں ہیں تو پھر یہ ٹارگٹ کر کے پن پوائنٹ کر کے ان لوگوں کو یہاں بیٹھ کے کرٹیسائز کرنا جو اس وقت اپنی صفائی دینے کے لیے موجود نہیں ہے، یہ ویسے ہی میڈیا ایتھکس کے خلاف ہے اور میڈیا ایتھکس آپ کی گورنمنٹ تو ہمیں جواب آفیشلی نہیں دیتی، میڈیا ایتھکس کی بات نہ کریں، انہوں نے کہا کہ جی ہم اس گروپ کو جواب نہیں دیں گے، نہ پرنٹ پہ نہ ٹی وی پہ، پارٹی بن جائیں گے۔ میں میڈیا کے حوالے سے چونکہ میں نے میڈیا میں کام کیا ہے، میں جرنلسٹ رہا ہوں، میں جرنلسٹ رہا ہوں، میں ایک منٹ جی، میرے پاس جب میں پریس سیکرٹری پرائم منسٹر تھا، بڑی اہم بات ہے، ایک منٹ، جب میں پریس سیکرٹری پرائم منسٹر تھا میرے پاس کچھ ایک دو بڑے نام والے اخبار نویس آئے، انہوں نے کوئی بڑی باتیں کرنے کی کوشش کی، میں خدا گواہ ہے، میں نے کہا یہ دراز ہے، اس میں ایک لسٹ ہے، اگر آپ کہیں تو میں آپ کے سامنے رکھوں اور آپ کے نام بھی موجود ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے پھر بات نہیں کی۔ میں یہ عرض کروں گا کہ نہ میڈیا میں سارے فرشتے ہیں، نہ سیاستدانوں میں سارے فرشتے ہیں، آپ مہربانی کریں۔ سینیٹر صاحب اس کا میں جواب ضرور دوں گا، یہ میڈیا والی بات کا مجھے سینیٹر صاحب سے، سینیٹر صاحب سارے فرشتے نہیں ہیں، کوئی بھی فرشتہ نہیں ہے، تمام جگہوں پہ خراب لوگ ہیں، کرٹیسائز کیسے کریں؟ پروف بھی نہیں ملتا، کنوکشن بھی نہیں ہوتی، ثابت بھی کچھ نہیں ہوتا پاکستان میں، کیا کریں گے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، یا تو ہم آپس میں سب ادارے لڑتے رہیں اور اس طرح ٹائم گزارنے، بات یہ ہے کہ جمہوریت is not a perfect system, it is an imperfect system, but still the best among other imperfect systems. لہٰذا یہ ہم نے اپنا لیا ہے، اسی کو ٹریک پہ رکھیں۔ اب جمہوریت کا کمال یہ ہے کہ چھوٹے سے چھوٹے حلقے کا whether it is local body or it is provincial assembly or it is national assembly، عام آدمی کی آواز وہاں تک ایوانوں میں پہنچ رہی ہے، مگر آواز کے بعد اور ایکشن نہیں ہو رہا۔ ہم نے اس آواز کو ایکشن میں کنورٹ کرنا ہے اور سیاستدانوں نے عوام کو ریلیف دینی ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری پارٹیز میں، میں بتاتا ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں، ہمارا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم پاور میں آنے کی کوشش میں یہ بھول جاتے ہیں کہ ایک دن ہم پاور میں آ جائیں گے اور پھر ہم نے ڈیلیور کرنا ہے۔ جب ہم پاور میں آ جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہیں وہ ڈیلیور کرنے کے لوگ نہیں ہیں، پارٹیوں میں اچھے لوگ اوپر نہیں چڑھ رہے، ڈیلیور کرنے والے ٹیکنوکریٹ صاف ستھرے لوگ نہیں چلا رہے پارٹیوں میں۔ یہ ہم پارٹیوں کی اور ہماری پارٹیوں کے لیڈرز کی یہ بہت سیریس ویکنسز ہیں۔ جب تک ہم پارٹی پالیٹکس کو اور پارٹیوں کو اسٹرینتھن نہیں کریں گے اور اچھے لوگ نہیں لے کے آئیں گے، یہ ڈیلیور نہیں کر سکیں گے ہم عوام کو۔ سینیٹر صاحب لاسٹ کوسچن ہے، مالک صاحب نے اپنے تجزیے میں لکھا ہے آج اخبار کے اندر کہ چونکہ سیاسی جماعتیں فیل ہو گئی ہیں، رسپانسبل نہیں لے رہی، رسپانسبلٹی کو ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہیں، اس لیے اب صرف دو ادارے بچے ہیں، ایک طرف فوج ہے اور ایک طرف عدلیہ ہے۔ دیکھیں میں بالکل ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ فوج ایک بہت ہی اچھا اور سیکرٹ ہمارا انسٹیٹیوشن ہے، اور ساتھ ہی جوڈیشری نے پروو کر دیا ہے کہ اس وقت جتنے بھی کرپشن کیسز جس کے اوپر کوئی ایکشن ہو رہا ہے یا جو لوگ پکڑے جا رہے ہیں وہ جوڈیشری نے کر کے دکھایا ہے۔ بٹ دے آر پلئنگ دیئر رول، بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ دے ہیو ٹو کم اینڈ اسٹیپ انٹو دا گورنمنٹ اینڈ ٹیک دا گورنمنٹس رول۔ وہ ہم نے کرنا ہے۔ اگر ہمارے اندر ویکنیسز ہے تو ہم نے ان اداروں سے سیکھ کے ہمیں اپنے آپ کو کریکٹ کرنا ہے اور اب گورنمنٹ کو اس کو آگے لے کے جانا ہے۔ صدیق صاحب نے اپنا قصہ کوٹ کیا ہے، میرا سوال بڑا سمپل ہے، چاہے ان کی گورنمنٹ ہو چاہے پیپلز پارٹی گورنمنٹ ہو، کسی کی ہو، یہ ہر کوئی آ کے ڈسکریشنری فنڈ رکھتا کیوں ہے جرنلسٹوں کے لیے؟ کیوں رکھتے ہیں؟ اسی لیے رکھتے ہیں، لسٹوں کے ہر کوئی سناتا ہے، ان کو جب کوئی لسٹیں چھاپو کوئی نہیں چھاپتا۔ دوسری بات یہ بتا دیں، جواز بتا دیں وہ ڈسکریشنری فنڈ رکھتے کیوں ہیں؟ مجھے 10 سیکنڈ دے دیں بھائی، اب 10 سیکنڈ اب اس بات پہ چھوڑ دیں۔ ایشو یہ ہے، ابھی ہم پھر بحث سے ہٹ جائیں گے، بڑی سمپل سی چیز ہے کہ ابھی تک کیا کانکریٹ سٹیپس ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ جو بات سارے جمہوریت بالکل ٹھیک ہے، لیکن جمہوریت کے نام پہ آپ کو ایک بلینک چیک نہیں دیا جا سکتا کہ جب آپ کے اوپر کرٹیسزم ہو آپ کہیں جی آپ جمہوریت خطرے میں ڈالیں۔ جمہوریت ہم خطرے میں نہیں ڈال رہے، ہم نے جمہوریت کو خطرے میں ڈالی۔ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ کا کال و فیل ہے اس پہ تضاد ختم کریں، جو آپ کہتے ہیں فیل کے تضاد کو ختم کریں اور نیک نیتی سے کریں۔ پرویز مشرف بھی یہی کہتا تھا، پرویز مشرف ڈاکٹر صاحبہ، مالک صاحب اور سینیٹر ہارون، وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے۔ ناظرین، وزیر اعظم سے ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ وزیر اعظم نے جو کو بھی مطلب ایک شوشہ چھوڑ رکھا ہے کیبنٹ کو بنانے کا، تبدیل کرنے کا، چھوٹا کرنے کا، جو بھی کرنا ہے جلدی کر لیں، کیونکہ اس میں سے جو بھی مثبت یا پازیٹیوز نکلنی تھی وہ پہلے ہی ختم ہو گئی ہے، وہ پہلے ہی اس میں سے ڈرین ہو گئی ہے۔ تو وزیر اعظم سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جو بھی کرنا ہے وہ ایک آدھ دن میں کر لیں تاکہ پھر اس کا انالیسس ہو بجائے اس کی کہ اس سے پہلے بات ہو رہی۔ بہت شکریہ۔